मैं कोई थर्ड क्लास यूट्यूबर नहीं हूँ। बट साहब ने हमें वाच तीर मारता है। बट साहब ने मेरी तस्वीर का स्क्रीनशॉट लिया मेरे इंटरव्यू का, कहता जी यह बंदा है जे ए वेखो ये मूँह ते लानत पई है ते इन्हें 15,000 बीबी नूं दिता है ते झूठा प्रोग्राम किया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैंने उस बीबी को ना 1 रुपया दिया ना लिया उस मदरसे वाली बाजी को रजब भट्ट के मामलात पर। रजब भट्ट साहब को मैंने इतनी बड़ी बात की जी आप मोमिन हैं, अच्छे बंदे हैं आप माशाल्लाह। मैंने कहा आप एक्सक्यूज़ कर लें, माफ़ी मांगने वाला बड़ा होता है। बिल्कुल आपने लानत डाली, मुसलमान पर लानत डालना हदीस से साबित होता है कत्ल के बराबर है। मदरसे में वो कितना सच्चा झूठा है और वो बीबी और वो जाने और अल्लाह जाने। मैंने उनकी राय चलाई तो मामला ये इसका और मेरा है। बिल्कुल मदरसे का मामला पर्सनल हो चुका है। नाज़िम समाई ने पर्सनल नहीं था जाना चाहिए, इनका कहना यही है। इस तरह दबाएंगे, मैं तो खड़ा हूँ मैदान में अपने हक के लिए लड़ रहा हूँ। पाकिस्तान के आइन और अदारे हैं, मैं जाऊँगा। आप जाएंगे? पाकिस्तान की अदालतें हैं। ये अगर एक्सक्यूज की वीडियो नहीं डालते, बहुत बड़ा बंदा है, ये सोच लें। ना बड़ा मर्जी बंदा कोई मरसा नहीं, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है। मुझे यानी कि कानून का दरवाजा खटखटाएंगे। मैं सर अपनी आवाज बनूंगा, मेरे साथ लोग खड़े हैं, मुझे मेरी सावत कम्युनिटी खड़ी ये है। ना हो कहीं आपको पैसे दे के खरीद ले। चले क्या मुदस्सर बिक सकता? मुदस्सर एक जिम्मेदार बंदा है, यूट्यूब तो घर नहीं चलता। भाई साहब की तलाश ते अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो मामला है, ये जो एकदम से कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है, इसका आगाज़ कैसे हुआ है और ये जो मामला है ये कहाँ तक जाएगा? देखें जी, बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। मामला इस तरह है कि मेरे जूनियर ने उनका इंटरव्यू किया। सबसे पहले दाऊद खान नाम है, सबसे पहले उन्होंने इंटरव्यू किया उनका, उस मदरसे वाली बाजी का। तो उन्होंने कहा मुदस्सिर बड़ा अच्छा यूज़र है, तो आपके साथ होते हैं तो आप उनको भी बताइएगा कि मेरी ये स्टोरी है, आगे देखें। मैंने कहा यार मैं पहले एनालिसिस करूँगा कि आप कितनी सच्ची हैं कितनी झूठी हैं, क्या मामला है। अब रजब भट्ट के खिलाफ एक बिकम अ सेलिब्रिटी है, उसके खिलाफ एक प्रोग्राम करना, दिस इज़ नॉट अ लिटल, ठीक है, ये एक छोटी बात नहीं है। तो मैंने कहा क्या प्रूफ है? तो उन्होंने कहा बेटा सबसे बड़ा प्रूफ तो रजब भट्ट का अपना व्लॉग है जिसमें वो ये बता रहे हैं कि 6.25 लाख मुझे आया। मैंने कहा क्लियर, 6.25 लाख आ गया डोनेशन का। अब मैंने कहा यहाँ पर वो झूठे कहाँ पे साबित होते हैं कि आपको 6.25 लाख नहीं मिला? उन्होंने कहा जी बिल्कुल आपका ये क्वेश्चन दुरुस्त है। उसने कहा बेटा मेरे पास वो रसीदें हैं, जो रसीदें एक पैसे की आवाज़ आती थी, मतलब कि उसमें ये लिखा होता था ये सामान इतने का है, ये सामान इतने का है। मतलब कि रजब भट्ट साहब ने पैसे नहीं दिए, वेल एंड गुड, अच्छी बात है, पैसे से इंसान का ईमान डोल जाता है, इंसान है गलती का पुतला हो जाता है। तो रजब भट्ट साहब ने उनको सीमेंट, रेत, कोई टाइलें, ETC इस तरह के मटीरियल की शक्ल में पैसे दिए। ठीक है। अब मैंने कहा अब क्या नाराज़गी किधर है, क्या मामला है? जब पैसे आ गए तो बात खत्म होगी। कहते जी नहीं, पैसे मुझे आए हैं 2,65,000। अब ये रजब भट्ट ने भेजे हैं 2,65,000 रुपये। ये रजब भट्ट ने 2,65,000 बाजी को भेजे हैं। बाजी के बकौल बाजी की राय ले रहा हूँ, रसीदें मेरे पास हैं, बाजी ने मुझे दी हैं तस्वीरें, वो आप चला देना। वादा 6 लाख का था। वादा 6.25 लाख का था ना। अब 6.25 लाख आपने मेरे नाम पे लिया तो मुझे ही देना है ना। बिल्कुल। लेकिन आपने मुझे दिया 2.65 है, ठीक है, मतलब कि बाकी पैसे आपने मुझे नहीं दिए। किस मद में इस्तेमाल किए गए पैसे? पैसे इस मद में इस्तेमाल किए गए, मदरसा बन रहा है, ठीक है, आंटी ऊपर रहती हैं बाजी, नीचे मदरसा बन रहा है, अभी वहीं पे वो रुक गया, ठीक है। वो मदरसा क्या है, बेसिकली वो घर की शक्ल है, कोई गुम्बद नहीं है, कोई ऐसा मामला नहीं है कि। आपको नहीं लगता था ये जो कंट्रोवर्सी क्रिएट किया या इस तरह का इंटरव्यू करना ये बड़ा नासाज हो सकता है? क्योंकि मदरसा एक दीनी काम है और उसमें दुनियावी चीज़ को ऐड करना और इस तरह के मामलात को ला कर बैठा देना और एक कंट्रोवर्सी खुद से क्रिएट करना, आपको नहीं लगता कि इस तरह का प्रोग्राम जो है उसे इस्तेमाल करना चाहिए था? ये गलत हो गया। देखिए जी, गलत किस तरह हो गया ये आप मुझे बता दें। गलत किस तरह हो सकता है कि एक हवा की बेटी है, वो कह रही मेरी आवाज़ बनो, ठीक है, आपका दायरा होता, आपका चैनल होता, आप किसी की आवाज़ ना बनते? बिल्कुल बनते, राइट पे ना बनते। बिल्कुल। हमारा ये जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं ये आप मेरी राय चला रहे हैं ना, बिल्कुल, आपकी ज़ाती राय तो नहीं है। नहीं। इसी तरह मुदस्सिर ने मुदस्सिर की बातों पर उस बीबी की राय चलाई कि जी आपकी राय है, ये सुन लो। अब रजब भट्ट साहब ने वो वीडियो देख ली जी, जिस तरह भी देखी, ठीक है, मैंने लगाई दिखाने के लिए, पब्लिक की है, अब पाकिस्तान की आवाम को दिखाया। रजब भट्ट साहब की एक अपनी फ़ैन बेस है, मेरी एक अपनी फ़ैन बेस है, मेरा कंटेंट मीडिया से रिलेटेड है, उसका कंटेंट व्लॉगिंग से रिलेटेड है, तो उसकी एक अपना निज़ाम है, ठीक है। अब मैंने जब रजब भट्ट साहब देखी इंस्टाग्राम पे वो लाइव आए, पता नहीं किस कदर मैंने हकायक दिखा दिए कि लाइव आना पे आ गया। अच्छा, लाइव आए हैं? बकायदा लाइव आए हैं, फिर उन्होंने लाइव आके दुख सुख पहले अच्छी तरह किए हैं जी, इस तरह मामला, ठीक है। भट्ट साहब वो आपका मैटर है। भट्ट साहब ने मेरी तस्वीर का स्क्रीनशॉट लिया मेरे इंटरव्यू का, आप चलाइएगा साथ। जी। कहता जी यह बंदा है जे ए वेखो ये मूँह ते लानत पई है ते इन्हें 15,000 बीबी नूं दिता है ते झूठा प्रोग्राम किया है। अब ये बात जो है मुदस्सर भाई, ईमानदारी से जी, अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कसम नहीं उठानी चाहिए, जी, क्योंकि ये मामलात ऐसे हैं, हर बंदे ने अपना हिसाब देना है। मगर अभी चीज़ें इस तरह की आ चुकी हैं क्योंकि यूट्यूबर का जो एक टैग है, जी,
آپ نہیں مانتے, آپ نہیں سمجھتے کہ بہت سارے یوٹیوبر ایسے ہیں جو واقعی پیسے لے کے پیسے دے کے کنٹینٹ کرتے بھی ہیں اور کرواتے بھی ہیں؟ جی جی, اس میں آپ اس بات پہ متفق ہیں نہیں؟ دیکھیں جی فیلڈ ہے, اس میں یہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, معاملات سوالیہ نشان بڑے بڑی جگہ پہ ہوتے ہیں. جی اب وہ جو لوگ کرتے ہیں فیک سٹوریز کرتے ہیں, سوالات لگتے ہیں, وہ ایکسپوز بھی ہوتے ہیں, بالکل ان کے پروف ہوتے ہیں. رجب بٹ لائے 15,000 روپے کا پروف, میں نے تو کہا دینی معاملے سے ثابت کرو, اپنے کلمے کی قسم دو, مومن ہو نا, مومن کا درجہ ہی بہت بڑا ہے. آپ اٹھا دیں. میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 500 دفعہ کہہ دیا. آپ نے پیسے نہیں, آن کیمرہ کہیں کہ میں نے پیسے نہیں لیے بی بی سے. لے جی دوبارہ میں, حالانکہ میں دے چکا ہوں ہر جگہ پہ اسٹیٹمنٹ بڑی بریفلی اس باجی کے ساتھ بیٹھ کے بھی, اس باجی نے بھی یہ بریفلی دے دیا ہے. لے جی میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, ہر چینل کا ایک نیا اپنا ایک ادارہ ہے, ایک نظام ہے. بالکل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں نے اس بی بی کو نہ 1 روپیہ دیا نہ لیا اس مدرسے والی باجی کو رجب بٹ کے معاملات پر. اب یہی رجب بٹ صاحب اگر پیراں تے کھڑے نے نا تے آن مینوں کہن مدثر صاحب 15,000 روپیہ تسی دتا ہے, تسی اپنا کلمہ پڑھو, مومن ہو نا, تسی اپنا کلمہ پڑھ کے مینوں کہو مدثر صاحب تسی 15,000 لیا ہے, لو جی پروف بھی نہ دیو, اپنے کلمے چ پڑھ لو, لو جو تسی کہو کہ میری سزا پاکستان دا قانون اور آئین ادارے موجود نے, پورا صحافت کمیونٹی میرے ساتھ کھڑی ہے. میں کوئی 3rd کلاس یوٹیوبر نہیں ہوں, بٹ صاحب نے ہمیں واج تیر مارتا ہے, میں ایک مین اسٹریم میڈیا سے منسلک ہوں, ٹی وی چینل کے میری خدمات ہیں. بالکل سر, یہ بتائیں ابھی معاملہ لیگل نوٹس تک جانے والا ہے, اور اس وقت جو صحافی برادری ہے, جس طرح آپ پہ الزام کی بچھاڑ ہوئی ہے, اس حوالے سے آپ نے ایک احتجاج کی کال بھی دی تھی اور آپ کے صحافی آپ کے ساتھ کھڑے بھی ہیں. بالکل. یہ بتائیں کہ معاملہ کتنی شدت اختیار کر سکتا ہے, اور اس وقت جو آپ کی کمیونٹی ہے, میں بات کروں ڈی ایم اے کی, میں بات کروں ینگ میڈیا کہ وہ تمام صحافیوں کی جو اس وقت آپ کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہیں, اور وہ کچھ نہ کچھ اقدام کے حوالے سے جو ہے کاوشیں کر رہے ہیں, اور لیگل نوٹس اور قانونی کارروائی کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کاوشیں کر رہے ہیں, تو کیا چیزیں دیکھنے کو ملیں گی آگے آنے والے وقت؟ جی دیکھیں, میرے ساتھ الحمدللہ پاکستان کی سب سے بڑی تنظیمیں کھڑی ہیں جی, جس میں الحمدللہ ڈی ایم میں ہے, ڈیجیٹل میڈیا ایسوسیشن ہے, وائی ایم میں ہے, ینگ میڈیا جرنلسٹ ہیں, ٹھیک ہے, یہ سارے لوگ کھڑے ہیں, اور ایک تنظیم میں کم از کم 400 صحافی ہے, وہ میرے ساتھ کھڑا ہے. انہیں پتہ ہے مدثر جو میرے پوچھے بغیر صرف لاہور سے نہیں بلکہ پورے پاکستان سے صحافی آپ کی بیک میں, وہ تو میں نے ابھی کال ہی نہیں دی ان کو, میں نے کہا ہی نہیں ہے. میں نے کہا جی رجب بٹ صاحب کو میں نے اتنی بڑی بات کی, جی آپ مومن ہیں, اچھے بندے ہیں آپ, ماشاءاللہ اچھی فیملی سے ہیں, ایک اچھا انٹرٹین کرتے ہیں, ہیوج فین فالوئنگ آپ رکھتے ہیں. میں نے کہا آپ ایکسکیوز کر لیں, معافی مانگنے والا بڑا ہوتا ہے. بالکل. آپ نے لعنت ڈالی, مسلمان پر لعنت ڈالنا حدیث سے ثابت ہوتا ہے قتل کے برابر ہے. اللہ بے بنیاد بے مقصد. بٹ صاحب کے علم میں اضافہ کر دوں, میری اسٹڈی ہے, بٹ صاحب کی نہیں ہے تو میں اضافہ کر رہا ہوں. اور جو بندہ جھوٹی لعنت بھیجتا ہے وہ اس پہ واپس آتی ہے, یہ بھی حدیث سے ثابت ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور بٹ صاحب کے پاس 15,000 کا پے کا ثبوت ہوتا تو اس بات کو 48 گھنٹے ہو گئے ہیں. بٹ صاحب نے کوئی چیز ہی نہیں آنر کی, کوئی چیز ہی نہیں آنر کی. ہاں میرے سینئر سے میری ڈسکس چل رہی ہے, ابھی تک میں چاہ رہا ہوں کہ بٹ صاحب ویڈیو ڈال دیں. معاملے کو دبانا چاہتے ہو؟ دیکھیں جی کس طرح دبائیں گے, میں تو کھڑا ہوں میدان میں, اپنے حق کے لیے لڑ رہا ہوں. پاکستان کے آئین اور ادارے ہیں, میں جاؤں گا, آپ جائیں گے, پاکستان کی عدالتیں ہیں. یہ اگر ایکسکیوز کی ویڈیو نہیں ڈالتے, بہت بڑا بندہ ہے, یہ سوچ لیں. اتنا بڑا مرضی بندہ کوئی مرسا نہیں, اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے. مجھے یعنی کہ قانون کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. میں سر اپنی آواز بنوں گا, میرے ساتھ لوگ کھڑے ہیں, مجھے میری صحافت کمیونٹی کھڑی ہے. یہ نہ ہو کہیں آپ کو پیسے دے کے خرید لے. کیا مدثر بک سکتا؟ مدثر ایک ذمہ دار بندہ ہے, یوٹیوب تو دے گھر نہیں چلدا. بٹ صاحب دی اطلاع واسطے الحمدللہ میرا ایک جٹ برادری نال تعلق ہے, ایسی کوئی گل نہیں. باقی انشاءاللہ میری اپنے لیگل ایڈوائزر سے بات چل رہی ہے. نا جی الحمدللہ زندگی میں کبھی نہیں لیا, الحمدللہ پوری صحافت کمیونٹی جانتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ناظرین سامعین, یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا مقصود تھی, کیونکہ اس وقت اگر دیکھا جائے رجب بٹ صاحب جو ہیں وہ بہت سارے الزامات ان پہ عائد کرتے تھے, اور ان کا موقف جو ہے وہ آپ تک پہنچانا بڑا لازم و ملزوم تھا. کہا یہ جا رہا ہے کہ پورے پاکستان کی صحافی کمیونٹی اس وقت ان کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہے, اور ان قریب احتجاج کی کال بھی دی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ قانونی دروازہ جو ہے وہ کھٹکھٹایا جائے گا, اور رجب بٹ صاحب کو ایکسکیوز کا کہا جا رہا ہے. اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں تو معاملہ ختم ہو جائے گا. جی اس کا بڑاپن ہے, اگر وہ ایکسکیوز کرے ایک سچے بندے پر آ کر, سچ کی بات میں نے کی, اس نے بیسیکلی میرا یہ مدرسے کا معاملہ نہیں ہے. مدرسے میں وہ کتنا سچا جھوٹا ہے, اور وہ بی بی اور وہ جانے اور اللہ جانے. میں نے ان کی رائے چلائی, آپ میری رائے چلا رہے ہیں, آپ اس کے ذمہ دار تو نہیں. میں نے بھی اسی طرح رائے چلائی, میں بھی اس کا ذمہ دار نہیں. ٹھیک ہے, میں نے رائے دی, وہ اپنی مجھے رائے دیتے. ٹھیک ہے, ادھر بات ختم ہوتی ہے. تو معاملہ یہ اس کا اور میرا ہے. بالکل مدرسے کا معاملہ پرسنل ہو چکا ہے. ناظرین سامعین, پرسنل نہیں تھا جانا چاہیے, ان کا کہنا یہی ہے. اور آگے دیکھتے ہیں کہ قانونی کارروائی کیا کرتے ہیں. ناظرین گرامی, قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں